अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़ुल्करन ताहिर। पहली बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस अमेरिका की जानिब से इस सीज़ फायर के बाद, ये 2 हफ्ते की जो सीज़ फायर है बिटवीन ईरान एंड अमेरिका, जो कि इंश्योर की पाकिस्तान ने, उसके बाद आज पेट हेगसेट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और ये पेट हेगसेट वही हैं, सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस हैं और वज़ीर जंग भी कहलाते हैं अमेरिका के। इनकी जानिब से एक बड़ी थ्रेट आज आई है। पहली धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस थी सीज़ फायर के बाद, जो कि ख़त्म हो रही है इसका पीरियड सीज़ फायर का कमिंग मंडे को। तो उसमें ये साहब ये कह रहे हैं कि अगर इसने चूज़ ना की डील ईरान ने, तो दोबारा से जंग शुरू हो जाएगी और हम इसका हाल बुरा करेंगे। नेम एनीथिंग लाइक एनर्जी सेक्टर से लेके पावर प्लांट्स और रेजिडेंशियल साइट्स, सब के ऊपर रिलेंटलेस किस्म की बॉम्बिंग करेंगे। और वो कह रहे हैं कि अभी तक हमने अपनी वो मिलिट्री माइट नहीं शो की जो अब हम करेंगे। इट मीन्स कि मदर ऑफ ऑल बम्स की तरफ इशारा है या एटम बम की तरफ इशारा है, नेम एनीथिंग, किसी की तरफ भी इशारा हो सकता है। लेकिन जो है अमेरिका एक भरपूर एफर्ट कर रहा है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद सिर्फ और सिर्फ यही है कि ईरान के ऊपर मज़ीद प्रेशर बिल्ड किया जाए और जो शराइत अमेरिका ईरान से मनवाना चाहता है वो मान ले। और वो उसमें से नंबर 1 यही है जो कि यूरेनियम की है, कि यूरेनियम की पैदावार, यूरेनियम का ज़ख़ीरा, इसके हवाले से ईरान बिल्कुल हाथ उठा दे और जो अमेरिका कहे वही माने। दूसरी जानिब पेट हेगसेट ने साथ में यही कहा कि उस वक्त तक हम ये कंटिन्यू रखेंगे मुहासरा अपनाए हरमुज़ का, और वहाँ से ईरानी शिप को हम नहीं गुजरने देंगे। और पूरी तरह से हमारे पास दुनिया की बेहतरीन नेवी है और हमने डिप्लॉय कर दी है वहाँ पे, और भरपूर किस्म का मुहासरा हम वहाँ पे करेंगे। ये तो अभी टाइम बताएगा कि अगर मुआहदा नहीं होता तो वो ईरानी उस मुहासरे को कैसे तोड़ेंगे और किस तरह से उसका जवाब देंगे। एक तो ये है कि इसमें हेगसेट जो चाह रहे हैं इसमें कि किसी तरह से ईरान घुटनों पे आ जाए, तो ईरान की तरफ से इसका रिस्पांस भी आ गया है। उन्होंने कहा कि आप पे पहले हम एतबार नहीं कर रहे। अगर आप कोशिश कर रहे हैं कि हमें थ्रेटनिंग टोन के साथ इस तरह की जो है धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके हमें तड़ियाँ लगा के आप अपना ऑब्जेक्टिव अचीव कर लेंगे, ऐसा होगा नहीं। मेक इट श्योर, और मेक श्योर वन थिंग कि हम भरपूर मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। अच्छा, इंटरेस्टिंगली एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, जो पेट हेगसेट ने बात की है, उसने कहा कि जो इस टाइम ईरान कर रहा है, जितने भी अपने वेपन्स की, अपने ड्रोन मिसाइल की मूवमेंट को एक जगह से दूसरी जगह रीलोकेट कर रहा है, हमारी नज़र मुकम्मल की मुकम्मल उसके ऊपर है। तो ईरान मत समझे कि वो जो इस टाइम एक्टिविटी कर रहा है, जंगी एक्टिविटी कर रहा है, तो वो हमारी नज़र से ओझल है। तो इट मीन्स कि सर्टनली ईरान ने क्या मतलब अमेरिका के ऊपर ट्रस्ट नहीं है। पहला राउंड जो है पाकिस्तान में हुआ ऑफ टॉक्स का, वो फेल हुआ, तो उसके बाद तो पूरी तरह से ईरान अपनी तैयारी कर रहा होगा। पैरेलल चीज़ें क्या चल रही हैं मैं थोड़ा सा आपको वो भी बताता चलूँ। वो ये है कि आज रशिया और चाइना, इनके जो है दोनों की रिप्रेजेंटेटिव्स की मुलाकात हुई है और ईरान वॉर डिस्कस हुई है। और उसके बाद इनकी तरफ से स्टेटमेंट भी आया है कि अमेरिका को वार्न किया है कि आप एस्केलेट नहीं करना, आपने जंग की तरफ दोबारा नहीं लौटना। चाइना तो पूरी तरह से चाइना और रशिया अपने अपने तौर के ऊपर ईरान को सपोर्ट कर रहे हैं। लेटेस्ट जो खबर ड्रॉप इन हो रही है वो ये है कि रशिया जो चाइना ने 1000 जो है एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल जो हैं, जो कंधे पे रख के, शोल्डर पे रख के आप फायर कर सकते हैं, वो प्रोवाइड किए हैं ईरान को सीक्रेटली। इसकी खबरें वेस्टर्न मीडिया में आना शुरू हुई आज, और उसके बाद अमेरिका के कान खड़े हुए और उन्होंने चाइना को वार्न किया कि ये खबर, कि अमेरिका होप कर रहा है कि ये खबर ठीक ना हो। अगर ये खबर ठीक है तो इट्स नॉट ए गुड न्यूज़ फॉर नीदर ईरान नॉर चाइना। तो आपको मैं बताऊं, जब सोवियत यूनियन की ने अटैक किया था अफ़गानिस्तान के ऊपर, बाद में 10 साल लड़ाई चलती रही, जब वो पैकअप हुई तो क्लोज टू दैट स्टिंगर मिसाइल अमेरिका ने अफ़गान मुजाहिदीन को प्रोवाइड किए थे थ्रू पाकिस्तान। और वो स्टिंगर मिसाइल जो कंधे पे ऊपर रख के फायर करते थे और एयरक्राफ्ट को उड़ा देते थे। रैम्बो 3 भी आपको याद आ गई होगी, उसमें रैम्बो भी यूज़ करता है यही स्टिंगर मिसाइल जो है। तो मोर और लेस ये काइंड ऑफ स्टिंगर मिसाइल जो हैं वो ईरान को भी दे दिए गए हैं, और पहले भी 5-7 एयरक्राफ्ट गिरा चुका है ईरान अमेरिका के इन स्टिंगर मिसाइल्स के साथ, न्यू वर्जन ऑफ स्टिंगर मिसाइल,
اینٹی ایئر کرافٹ میزائل کہلاتے ہیں. تو ناٹ اے گڈ نیوز فار امریکہ ان کیس اگر دوبارہ سے وار ریزیوم ہوتی ہے. پیرالل اگر آپ اس میں اور اگر انٹری دیکھیں اس میں جو اس میں چل کے آگے ٹرکیہ کی جو تھریٹ ہے اسرائیل کو کہ اگر دوبارہ سے جنگ شروع ہوئی تو وہ رول آؤٹ نہیں کر سکتا, ترکیہ بھی اس میں اپنی انوالو ہو سکتا ہے اور اسرائیل کو لیسن ٹیچ کر سکتا ہے. پریزیڈنٹ ان کے اردگان ہے, ان کا اسٹیٹمنٹ آلریڈی آ چکا ہے. تو چیزیں کافی بلڈ اپ ہو رہی ہیں سائڈ لائنس آف دیٹ ٹاکس جو کہ پاکستان میں ہونی ہے سیکنڈ راؤنڈ, جس کو ٹرمپ بھی کنفرم کر چکے ہیں, وائٹ ہاؤس بھی کنفرم کر چکا ہے. اور آج پاکستان کے اسپوکس پرسن طاہر اندرابی نے یہ کہا ہے کہ ابھی ہم ڈیٹ فائنل نہیں کر سکتے لیکن ٹاکس تو اسلام آباد میں ہی ہوں گی. سورسز یہی بتا رہے ہیں کہ اگلے ویک پہ یہ ٹاکس چلی گئی ہیں. تو اس میں کیونکہ ابھی ہوم ورک جاری ہے, فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر اس ٹائم ایران میں ہیں, شہباز شریف سعودیہ کے بعد اس ٹائم قطر میں ہیں, اور جو ہوم ورک جاری ہے وہ اس کے ایک دو دن میں کمپلیٹ نہیں ہونے والا, اس لیے یہ اگلے ویک پہ ٹاکس آئیں گی. پاکستان میں آف کورس جے ڈی وینس آئیں گے ادھر سے, اور ادھر سے عباس عراقچی اور باقر کالیباف جو ہے فرام ایران سائڈ آ کے لیڈ کریں گے اپنی سائڈس کو. اور پھر دیکھیں اگر ایگریمنٹ پہ پہنچ کے سارے نکات کے اوپر ایگریمنٹ ہو گیا تو فائنل اس کو سیل کرنے کے لیے اس ڈیل کو شاید ڈونلڈ ٹرمپ اپنے سگنیچر اور سارا کریڈٹ لینے کے لیے خود آ جائیں. اس کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا, لیکن اس ٹائم جو پورا کا پورا بلڈ اپ ہو رہا ہے وہ یہ بلڈ اپ ہو رہا ہے کہ ایران پہ جتنا میکسیمم پریشر ڈالا جا سکتا ہے وہ ڈالیں, اس کو بتائیں کہ پوری ہماری جو ہے آرمی آپ کے بارڈر پہ کھڑی ہے, ہماری فضائیہ آپ کی فضائیہ کو ٹیک اوور کر چکی ہے, آپ کے اسکائز پہ ہے اور اٹیک کرنے کے لیے تیار ہے. اگر آپ نہیں مانیں تو جو آپ کو غزہ بنانے کے لیے ہم بڑھ پڑیں گے. یہ ایران کی طرف امریکہ کی طرف سے کلیئر میسج آج ایران کو چلا گیا. پیٹ ہیگزٹ جو ہیں آلریڈی وار کائنڈ آف مونگر گائے ہیں, تو ہاں ان کا آج دھواں دھار جو ہے اس سے تو یہی آ رہا ہے کہ تھوڑا ڈیسپریٹ ہے امریکہ کہ ایران ابھی تک شاید اس میں بڑی خبر ہمیں یہی لگ رہی ہے کہ ایران ابھی بھی ان موٹی موٹی شرائط جو امریکہ نے اس کے لیے رکھی ہیں اس کو ایگری کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اگر یہ تیار نہیں ہے تو واٹ نیکسٹ؟ جنگ سلوشن نہیں ہے. اس میں امریکہ میں اس کی پاپولیرٹی بالکل نیچے چلی جائے گی, آلریڈی نیچے ہے, اور امپیچمنٹ کے چانسز بھی بن جائیں گے. تو ڈونلڈ ٹرمپ کین ناٹ افورڈ ریزمپشن آف وار, ری اسٹارٹ آف وار, وہ افورڈ نہیں کر سکتا. دوسری جانب پاکستان از ہیپی ایٹ دا مومنٹ. آج $2 بلین جو ہیں وہ سعودی عربیہ نے ہمارے آگے ہمارے اسٹیٹ بینک کے پاس آگے ہیں. اوورال $5 بلین کمٹ کیے ہوئے ہیں ٹوگیدر سعودی عربیہ اور قطر نے. اس کے بعد یو اے ای نے جب کہا تھا کہ $3.5 بلین میرا واپس کر دو, کیونکہ وہ یو اے ای الائن ہے ود امریکہ ود اسرائیل, پاکستان کے ساتھ اس کے اس طرح سے تعلقات نہیں ہیں. تو ایونچولی پاکستان نے بہتر بھی نہیں کیا اس مرتبہ یو اے ای کو, اور ساتھ میں خبریں یہ بھی ہیں کہ ہمیں پوری طرح سے سپورٹ کر رہا ہے سعودی عربیہ کہ نیور مائنڈ, آپ بارڈر کو آپ پوری طرح سے ڈیولپ کریں, میں ساتھ میں کھڑا ہوں. تو یو اے ای کے لیے ٹف ٹائم ہے ان ٹرمز آف اکنامک معاملات میں, اور جس طرح سے اس کا پورٹ گوادر کمپرومائز ہے اور اس کا پورٹ میکنگ لاٹ آف منی, سو شاید چیزیں ٹرن اراؤنڈ ہو جائیں آنے والے ٹائم میں. بالکل خطے میں نئی پالیٹکس, نئے الائنسز بننے جا رہے ہیں, اینڈ یو وڈ سی اے لاٹ آف چینج آفٹر دس ایران امریکہ ایشو از سیٹلڈ وانس. تو دیکھیے گا, اور پاکستان کے لیے ایز اے ہول یہ اچھی خبریں ہی آئیں گی, لیکن اگر جنگ دوبارہ سے شروع ہوتی ہے تو اس سے ویری بیڈ نیوز فار ایوری ون انکلوڈنگ پاکستان. تھینک یو.